सिटी न्यूज पहुंचाएगा आप तक हर खबर। खुदावंद यीशु मसीह में सुनने वालों की, देखने वालों की और रिकॉर्डिंग करने वालों की सलामती हो। मैं शुक्रगुजार हूं कि आपने मुझे वक्त दिया और मेरे ऑफिस में आए और इस बात पे मुझे कायल किया कि मैं कोई इंटरव्यू दूं। मैं आज तक देता नहीं कहीं भी इंटरव्यू क्रिसमस के हवाले से, क्योंकि ये मजहबी लोगों का काम है, लेकिन मेरे छोटे भाई ने मुझे कहा तो मैंने कहा ठीक है, कोई बात नहीं, मुझे पैगाम देना चाहिए। मैं अपनी जानब से, अपने ख़ानदान की तरफ से, अपने बीवी बच्चों की जानब से और यहाँ पर मौजूद बोर्ड की जानब से, चेयरमैन, वाइस चेयरमैन, सेक्रेटरी, खजानची और मेंबरान जो 12 लोगों पर मुश्तमिल है, यानी 12 मिशनों पर, और उनकी तरफ से सबको क्रिसमस की मुबारकबाद देता हूँ और आने वाले नए साल 2026 की आमद की मुबारकबाद देता हूँ। आपने कब्रिस्तान का जाट संभाला है, तकरीबन मेरे ज़हन में आता है कि तकरीबन 25 साल से अबाब हो गया हुआ आपको ये सीट संभाले हुए, और जब से आपने संभाला है कब्रिस्तान का बेहतरीन लुक बन गया है, बेहतरीन कब्रों की एक तरतीब बन गई है। उससे पहले बिल्कुल खंडरात था। सर, आप क्या समझते हैं कि अब यहाँ पे कितनी जगह है जो मुर्दों को दफन करने के लिए, क्या जगह है या नहीं है, उसके बारे में बताएं। जी, बहुत अच्छा सवाल किया आपने। सन 2000 से पहले मैं यहाँ आया, मरहूम चांदी साहब सेक्रेटरी थे, तो मैं अपने चर्च की फ़ीस पे करने आया जो सालाना होती है। तो उन्होंने मुझे ना लिफाफा नहीं मेरे हाथ से पैसे वाले मेरा हाथ पकड़े, बोला बैठ जाए, आपकी यहाँ ज़रूरत है। मुझे याद लफ्ज़ आ रहे हैं, आपकी यहाँ ज़रूरत है, उन्होंने ये लफ्ज़ कहा और मुझे बोर्ड का मेंबर बना लिया। उसी दिन इलेक्शन हो रहे थे। उसके बाद मैं 2-3 साल के बाद 2004 में वाइस चेयरमैन बना, फिर 6 में चेयरमैन बना, सेक्रेटरी बना। तो मैंने सबसे बिठा के बात करता था, यार हमें थोड़ी हिलजुल करनी चाहिए, अफसरान से मिलना चाहिए, कुछ दरवाज़ा गवर्नमेंट का खटखटाना चाहिए। तो मैंने ना, मुझे लिखने का बड़ा शौक़ है, क्योंकि मैं 4-5 मेयर हजरात के साथ काम कर सकता हूँ, जिनमें सर डॉक्टर फारूक साहब, नेमतुल्लाह साहब, मुस्तफ़ा कमाल साहब, वसीम अख्तर साहब, जिनके साथ मैंने काम किया है और मैं लोकल बॉडी का मेंबर रहा हूँ। और मुझे ये बड़ा तजर्बा था लिखने का, तो मैं हर जगह ना किसी डिपार्टमेंट, डिप्टी कमिश्नर, मेयर, डिप्टी मेयर, सबको लेटर लिखता रहता था। तो 2005 में जब मैं नायब नाज़िम बना, तो उसके बाद हेल्थ कमेटी यानी सैनिटेशन का मैं चेयरमैन बना। तो मुस्तफ़ा कमाल साहब से मेरी जमशेद टाउन में मुलाकात हुई। मैंने उनसे रिक्वेस्ट की, उन्होंने हमारे चेयरमैन से कहा, जावेद अहमद थे, नाज़िम थे, तो उन्होंने भी रिक्वेस्ट को कबूल किया और फिर उन्होंने इस काम को दिल से किया। मैं उनका आज शुक्रगुजार हूँ, मुस्तफ़ा कमाल साहब का, कि उन्होंने इतना बड़ा काम किया कि हमारा गोरा कब्रिस्तान बना दिया। गोरा नाम था, लेकिन कब्रिस्तान की हालत बड़ी खस्ता हाल थी। सबने देखा हुआ था, पानी था, स्लिप होता था बंदा चलता हुआ। तो उसके बाद मैंने इस पे काम किया, फिर कब्रें भी बननी शुरू की, तो जगह कम हो गई है, जगह बहुत कम है, यानी 6 माह की भी नहीं उस लिहाज से। लेकिन मैं अपनी जो मेरी ड्यूटी थी वो मैं पूरी करता रहा हूँ। बिशप सादिक डैनियल थे चर्च ऑफ पाकिस्तान के बिशप, और बिशप एवरेस्ट पिंटो साहब रोमन कैथलिक थे। मैं अपने लेटर इन तक लिख कर पहुँचाता रहा हूँ, इन्होंने उस पर काम नहीं किया, तो मैं उस पर कुछ नहीं कह सकती। मेरा काम है लिख कर इनको रिक्वेस्ट करनी। कस्टोडियन थे दोनों हमारे। तो उसके बाद अब तो ख़त्म हो गई बात, मुश्किल है कहीं से मिले, लेकिन मैं रिक्वेस्ट करता हूँ अगर गवर्नमेंट के इदारे सुन रहे हैं तो हमारे लिए भी कोई बंदोबस्त करें, क्योंकि हमारे पास बिल्कुल कोई जगह नहीं है यहाँ पे करीब। अच्छा सर, 2-3 सालों से थोड़ा सा कब्रिस्तान में थोड़ी सी आप लोगों के दरमियान में कुछ टसरें चल रही हैं, और मतलब कि जो कमेटियाँ हैं वो अलग अलग क्यों हो गई हैं? मैं शुक्रगुजार हूँ, आपने ये भी बहुत ही
اہم سوال جو لوگوں کے سننے والا ہے، جاننے والا ہے، کیا ہے. میری طرف سے جی کوئی اختلاف نہیں. میں نے ہر طرح کی آفر فادر آرتھر سے کی. یہ فادر آرتھر اور پرویز گل کا کیا در ہے، کیونکہ انہوں نے مشنوں کے درمیان دراڑ ڈالی ہے. ان کے ساتھ کوئی کمیٹی نہیں ہے، وہ خود ہی ہیں فادر آرتھر اور پرویز گل. وہ صرف ایک ہی کام کر رہے ہیں آج کل کے اگست 2023 سے 5 سے صرف پیسہ جو اکٹھا ہوتا ہے جنازے کا اور قبریں پکی بنانے سے وہ اکٹھا کر کے لے کے جا رہے ہیں. ہمارا جو بورڈ ہے، جو چرچ میرے ساتھ ہے، سیونتھ ڈے، اے آر پی، اپنا پینٹیکاسٹل چرچ ہے، سیلویشن آرمی ہے، ہم اس کا سارا سسٹم چلا رہے ہیں. ورکروں کو تنخواہیں دے رہے ہیں، گارڈز رکھے ہوئے ہیں، روزمرہ کے اخراجات ہیں، اس کو چلا رہے ہیں. یہ کہیں بھی شیئر نہیں کرتے، اس لیے کہ یہ سارا پیسہ فادر آرتھر کے پاس ہے، وہ لے کے جا رہا ہے. اور 2023 تک میں قبرستان کی صفائی 2 نومبر سے پہلے کرواتا رہا. انہوں نے 2 سال سے صفائی نہیں کرائی. پچھلے سال 2024 میں 3 پلاٹ صاف کر کے 9 لاکھ کا بل بنایا، جس پر میں نے اختلاف کیا اور فادر آرتھر سے کافی اچھی گرمی سردی ہوئی. لیکن میں نے کہا نہیں، جب اتنا پیسہ خرچ نہیں ہوتا تو یہ غلط ہے. لیکن مجھے افسوس ہے، میں رومن کیتھولک بھائیوں سے، بہنوں سے ریکویسٹ کرتا ہوں کہ وہ جانیں کہ یہ لوگ کیا کر رہے ہیں. ابھی بھی 2 نومبر کو جو عبادت ہوئی ہے، انہوں نے کوئی صفائی ستھرائی نہیں کرائی. اب میں کروا رہا ہوں اور اپنے ہی خرچے سے کروا رہا ہوں، کیونکہ ہمارے چیئرمین پادری آصف سردار صاحب ہمارے ساتھ میٹنگ کی. فوری طور پہ وہ پہنچے میرے پاس، انہوں نے کہا جی میٹنگ بلائیں، اور انہوں نے آرڈر کیا کہ جیسے بھی ہے ہم خود آپس میں پیسے ڈالیں، جو بھی کریں، کسی سے مانگیں، یہ صفائی کرانا ہمارا فرض ہے. لیکن یہ ان کا ہمارا فرض کلی ہے، تو ان کا کیا فرض ہے پیسے اکٹھے کر کے لے جانا؟ جو افسوسناک بات ہے. میں سب کو بتا رہا ہوں، ان کی نظر میں رومن کیتھولک پروٹسٹ ہے، میری نظر میں کرسچن ہے. جو مر گیا وہ اندر آ گیا، اس کو دفن کرنا ہے ہم نے، اور وہ کر رہے ہیں. کام سارے سسٹم ہم ہی کر رہے ہیں. لیکن یہ شرارت کہاں سے اٹھی، کس نے کی، یہ سارا ان لوگوں کو پتہ ہے. یا فادر آرتھر جانتا ہے اور یا پرویز گل جانتا ہے. اور شرارت انہوں نے کی، اور شرارت کا خمیازہ قبرستان نے بھگتا. مجھے 2 بار کورٹ جانا پڑا ہے. ایک بندے کو میرے پیچھے لگا دیا، اور پھر ان کو نہ اون کر رہے ہیں نہ ڈس اون کر رہے ہیں. پولیس آئی، اس نے بیان دیا تو کچھ بھی بیان نہیں دیا جی، نہ شی میں نہ ہی میں. تو پھر یہ کس لیے بیٹھتے ہیں؟ تو میں نے 2-4 بار ریکویسٹ کی ہے کہ اس کا حل نکالو. پیسے آپ لے جا رہے ہو، اخراجات تو آدھے دو، نہیں دے رہے. تو اب یہ سارا کچھ میں جو کہہ رہا ہوں، یہ سچ کہہ رہا ہوں. میں چیلنج کریں مجھے اگر میں غلط کہہ رہا ہوں تو. یہی میرا کوئی اختلاف نہیں ان سے. اچھا سر، کچھ دن پہلے آپ کے اعزاز میں ایک زبردست یہاں پہ پارٹی رکھی گئی، جو آپ کی 25 سالہ خدمات کے اوپر آپ کو ایوارڈ ملا ہے. آپ کیا کہیں گے اس کے حوالے سے؟ سر میں شکر گزار ہوں. میں اپنے بورڈ کا، کرسچن سمیٹری بورڈ کا، پادری آصف سردار کا، سرفراز ولیم کا، انور لال دین کا، جو ایگزیکٹو ہے، کہ جنہوں نے یہ طے کیا. مجھے نہیں پتا، یہ باخدا میں نے، تو انہوں نے مجھے ایسے پوچھا کتنی دیر، میں نے کہا 25 سال، اور وہ ایوارڈ بنا کے لے آئے. اور جو پروگرام ہم ورکرز کے اعزاز میں کرتے ہیں اس میں انہوں نے مجھے دیا. تو میں ان کا بڑا شکر گزار ہوں. مجھے واقعی 25 سال ہو گئے. اور یہ ساری بلڈنگز جو اندر بنی ہیں، گھر بنے ہیں، آفس، روڈ، یہ سارا کچھ میں نے کروایا. اگر کسی بشپ، پادری، فادر نے کہیں لکھ کر کو لیٹر دیا ہے تو وہ عوام کو دکھایا جائے. اور یہ خدا نے مجھے استعمال کیا. میں خداوند کا شکر گزار ہوں کہ اس نے مجھے سر بہت بہت